46, 47, 48, 47 में आपको जैसे पता है मैं कैंडिडेट हूँ और 48 के अली भाई साहब कैंडिडेट हैं। एंड 47 के हिसाब से कल 47, 48, 46 तीनों में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नोटिफिकेशन सस्पेंड कर दिए थे। जो सबसे अहम बात है, फॉर्म 45 के मुताबिक मैं जीता हुआ हूँ, मेरी लीड है तकरीबन 53,000, बुखारी साहब की लीड है तकरीबन 45,000, इसी तरह हमारे आमिर मुगल साहब की लीड है तकरीबन 43,000। इस लीड को न सिर्फ ख़त्म किया गया फ्रॉडुलेंटली जालसाजी के ज़रिए टेम्परिंग करके या जो भी तरीका वारदात इस्तेमाल किया गया, अभी तक रिकॉर्ड में कुछ भी सामने नहीं आया। बहरहाल वो हमारे पास आज भी ओरिजिनल फॉर्म में वो फॉर्म 45 मौजूद है। एक फॉर्म 45 सारी दुनिया आप जान चुकी है, लेकिन थोड़ी सी एक तफसील बता दूँ। फॉर्म 45 वो है, जैसे मेरा हल्का NA 47 था, तकरीबन बल्कि एग्जैक्टली 387 पोलिंग स्टेशन है। 387 पोलिंग स्टेशन में से जो फॉर्म 45 पे जो गिनती का अमल होता है, यानी उससे पहले पोलिंग होती है फिर गिनती होती है। गिनती के टाइम प्रिजाइडिंग ऑफिसर, असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर होते हैं और जो पोलिंग एजेंट्स होते हैं, तमाम जो मेन कंटेस्टिंग कैंडिडेट्स हैं उनके पोलिंग एजेंट वहाँ बैठे होते हैं। तमाम पोलिंग एजेंट्स को अगर इंक्लूड किया जाए तो जो ओवरऑल बनते हैं वो तकरीबन 3,000 मुख्तलिफ अशखास के दस्तखत मौजूद हैं, यानी जिसमें पोलिंग एजेंट्स, जिसमें प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स, असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर, यानी अगर आप 5-6 बंदे भी तस्वर कर लें जो पोलिंग एजेंट्स बैठे हुए थे, 5 भी कर लें, तो जिसमें वो 3,000 मुख्तलिफ अशखास के दस्तखत को सिर्फ एक शख्स रिटर्निंग अफसर ने उठाकर रद्दी में टोकरी में फेंक दिया और अपनी मर्जी का फॉर्म 47 जारी कर दिया हवा में या मिली भगत करके। और फिर क्या किया, जब मैं गया मैंने कहा कि ये रिजल्ट आ चुका है, आप हमारा फॉर्म 47 दें, तो हमें आउट कर दिया पुलिस के जोर से। हमें कहा जी आप तो अंदर नहीं आ सकते, हमें बाहर निकाल दिया और साथ फोर्जरी करने लग गए। बाहर जो स्क्रीन लगी हुई थी, आप मीडिया के दोस्त जानते हो, स्क्रीन लगी हुई थी, उस स्क्रीन के बाद जो मेरा वोट था तारिक फजल के खाते में, तारिक फजल का वोट मेरे खाते में। मैंने फौरी तौर पर दरखास्त दी RO को भी और इलेक्शन कमीशन को। इलेक्शन कमीशन ने फौरन नोटिस किया, मगर वो अपने सिलसिले जारी रखे उन्होंने। फिर उसके बाद मेरा रिजल्ट रोक दिया उन्होंने 1 बजे तक। 9 तारीख को 1 बजे उन्होंने मेरा रिजल्ट दिया, जिसमें जो मेरा वोट था 1,05,000 का, उसको कम करके 87,000 ले आए, और जो मेरे मद्दे मुकाबिल का वोट था टोटल 51,000 फॉर्म 45 के मुताबिक, उसको ले आए ये 1,01,000 पे या 1,02,000 पे, और इस तरीके से उसको जितवा दिया गया फुर्जी करके। फिर मैं इलेक्शन कमीशन में आया, इलेक्शन कमीशन ने स्टे कर दिया 11 तारीख को। 11 तारीख को रिटर्निंग अफसर ने खुद अपने हाथ से लिख के दिया कि जी मैंने भी स्टे कर दिया है, कोई फर्दर प्रोसीडिंग नहीं होगी, पोस्टपोन कर दिया। अब उसके बाद पता चला रात को नोटिफिकेशन आ गया। अभी आकर पता चला उन्होंने कहा जनाब उन्होंने तो फॉर्म 48, 49 बना के भी भेज दिया था। भाई कैसे बना सकते हो जब आपके पास एक इलेक्शन कमीशन का स्टे ऑर्डर मौजूद है, फिर आप खुद अपने हाथ से लिख के दे चुके हैं। और फिर ये बात नहीं है कि सिर्फ मैं था, उसमें तारिक फजल भी मौजूद था, उसके बाद 5-6 दीगर जो कैंडिडेट्स थे उनके नुमाइंदे और कुछ असल जो रिप्रेजेंटेटिव थे यानी कैंडिडेट्स थे वो भी मौजूद थे। सबकी निगरानी मौजूदगी में उन्होंने एक राइटिंग में ऑर्डर जारी कर दिया। फिर क्या होता है कि हमारे जाने के बाद शाम में कुछ तारिक फजल के साथ मिलकर कोई रिकॉर्ड टेम्परिंग कर रहे हैं, मुझे पता चला तो मैंने फौरन दरखास्त दी इधर। इन्होंने नोटिस किया मगर रिटर्निंग अफसर को कोई फर्क नहीं पड़ा, और आज इन्होंने कल सुबह के लिए रिटर्निंग अफसर को जाती तौर पर तलब कर लिया और रिपोर्ट भी मांग ली है और तलब भी कर लिया है, और ये कहा है कि किस कैपेसिटी में आपने ये सारा कुछ कार्रवाई किया और किस तरह की है। तो लिहाजा ये जो फोर्जरी है, ये जो टेम्परिंग है, वो रिकॉर्ड तकरीबन साबित हो चुका है और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि हमें इंसाफ मिलेगा। और एक बात फॉर्म 45 हमने तो अपने सारे के सारे, हम तीनों ने, हमने मीडिया को भी दे दिए हैं, पब्लिश भी कर दिए हैं, अपने चैनल्स पे, यूट्यूब चैनल्स पे भी डाल दिए हैं, अपने फेसबुक पे भी डाल दिए और कोर्ट को भी दे दिए हैं। आज कोर्ट ने पूछा जी तुम लोगों के फॉर्म 45 किधर है? वो कहते हैं हमारे पास तो है नहीं। असल में फॉर्म 45 ये वो हैं जो उनके हैं या हमारे हैं, सबके एक जॉइंट ही है। तो मीडिया से पिछले दिन वो सवाल किया, पिछले हफ्ते केस लगा हुआ था कि आपके फॉर्म 45 किधर है? उन्हें कहा मैं मीडिया को दिखाने का पाबंद नहीं हूँ। अभी भी आए होंगे, आप जरा सवाल जवाब कर लेना कि मीडिया को ना दिखाओ, लेकिन जिन लोगों के हुकूक पे आपने डाका डाला है, डाका जनी की है, उनको तो आप दिखाने के पाबंद है ना, क्योंकि अवाम के हुकूक पे आप अगर डाका डालते हैं तो आपको फिर ये पाबंद है अवाम के सामने जवाबदेही, क्योंकि आप अवामी नुमाइंदे कहलाना चाहते हैं। अगर अवाम ने आपको रिजेक्ट कर दिया है तो फिर आप तस्लीम करो। मैं पहला बंदा हूँ, हम पहले अशखास होंगे कि अगर उनको अवाम ने मुंतखब किया होता
ہم پھول لیتے ہیں ان کو جا کر مبارکباد دیتے ہیں. لیکن اس طرح فراڈ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے. یہ کانسٹیچوئنسی ہے جہاں ہم کھڑے ہیں, جہاں الیکشن کمیشن ہے, یہ میری کانسٹیچوئنسی ہے N47, جہاں الیکشن کمیشن ہے, جہاں سامنے سپریم کورٹ ہے, جہاں ہائی کورٹ ہے, جہاں پریزیڈنسی ہے, پرائم منسٹر ہے, پارلیمنٹ ہاؤس ہے, ڈپلومیٹک انکلیو ہے, یہ ہمارا حلقہ ہے. اور پرائم منسٹر ہاؤس میں میرا ایک پولنگ اسٹیشن تھا جہاں پریزیڈنسی کے, پرائم منسٹر ہاؤس کے اور ان تمام ملازمین ڈپلومیٹک انکلیو میں رہنے والے سب نے ووٹ کیا اور بہت بڑی لیڈ سے میں اس میں جیتا ہوں. 46 یونین کونسل تھی, 46 میں یہ صاحب آ رہے ہیں. مگر افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جا کر کے کس رشتہ دار, کس اپنے بچے, کس اپنے بیٹا بیٹی کے سامنے اور کس پولنگ ایجنٹ کے سامنے آپ یہ کہیں گے کہ میں الیکشن جیت گیا ہوں. اور تمام فارم 45 جو ہمارے پاس ہیں جس میں ان کے پولنگ ایجنٹس کے وہاں دستخط موجود ہے اوریجنل. تو بات یہ ہے کہ جب تمہارے پولنگ ایجنٹ, اگر کسی کو اعتراض ہو تو ایک قانون ہے, وہ ہے کوئی بھی پولنگ ایجنٹ رائٹنگ میں یا تھرو وربل ایک ووٹ کا بھی فرق ہے وہ کہہ سکتا ہے کہ نہیں جناب دوبارہ کاؤنٹنگ کریں. لہٰذا یہ جو کچھ کر رہے ہیں, فراڈ کر رہے ہیں, بے ایمانی کر رہے ہیں اور لوگوں کو, عوام کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, ہمارے اگر فالوور کی تعداد زیادہ ہے عمران خان کے تو ان کے بھی فالوورز ہیں, ان کو بھی لوگوں نے ووٹ دیے ہیں. مگر آپ اپنے فالوورز کو, اپنے بچوں کو, اپنی اگلی نسل کو یہ پیغام دینا چاہتے ہو کہ ڈاکہ زنی کے ذریعے اقتدار حاصل کرنا جائز ہے, چوری کے ذریعے, فراڈ کے ذریعے, چیٹنگ کے ذریعے, فورجری کر کے اگر ہم کو اقتدار مل جائے تو وہ جائز ہے. ہر وہ حرکت جو ایک الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو کو نہیں کرنی چاہیے وہ حرکتیں کر کے آپ کہتے ہو کہ ہم عوام کے منتخب نمائندے بن جائیں, تو میرا خیال ہے کہ ایسے لوگوں کو, یہ عوام کے ڈاکو کو, دیکھیں یہ پورے قوم کے ڈاکو ہیں. جو ڈاکہ زنی دوسرے کرتے ہیں نا, یہ انڈیویجول کو لوٹتے ہیں, میرا خیال ہے وہ ایک سنگل ایک کسی شخص کو لوٹتے ہیں یا ایک افراد کے گروپ کو لوٹتے ہیں. یہ پوری قوم کو لوٹ رہے ہیں. قوم کے ڈاکوں کو کبھی معاف نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ بھی دیکھیں انفرادی گناہ معاف کرتا ہے, اجتماعی گناہ, قوموں کے اجتماعی گناہوں کو اللہ تعالیٰ بھی معاف نہیں کرتا. آپ قرآن مجید پڑھ کے دیکھ لیں, جو کچھ لکھا گیا ہے جب قومیں اجتماعی گناہ کرتے تھے یا کرتے ہیں تو عذاب اللہ تعالیٰ بھیجتا ہے. تو آج جو کچھ یہ حرکتیں کر رہے ہیں اور ان کے جو سہولت کار ہیں یا ان کے پیچھے جو اشخاص مل کے یہ چیزیں حرکتیں کر رہے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی وقت ہے اس ملک پہ ترس کھاؤ. 25 کروڑ عوام آج بھوک ننگ سے تنگ ہے اور جو ہمارا مڈل کلاس ہے وہ بہت بری حالت میں چلا گیا. لوور مڈل کلاس کی زندگی اجیرن بنا دی گئی. مہنگائی اپنے عروج پہ ہے. آج 12 روپے بجلی کا یونٹ جو ہمارے زمانے میں تھا آج 70 روپے بجلی کا یونٹ چلا گیا. آپ یعنی اپنے گھر میں رہتے ہیں مگر بجلی کے بل کی صورت میں اور گیس کے بل کی صورت میں آپ کرایہ ادا کرتے ہیں. بچوں کی فیسیں آپ کی کتنی بڑھ گئی ہیں, کھانے پینے کی چیزیں اتنی مہنگی ہو گئی ہیں. تو آج گیس کی جو ہے وہ 5000 گنا ریٹ آپ نے بڑھا دیے. اور یہ ملک کو چلانے کے حساب سے آپ کے پاس نہ کیپیسٹی ہے, نہ آپ کے پاس کیپیبلٹی ہے, نہ آپ کی کوئی مینٹل لیول ہے کہ آپ ان کو چلا سکو. نہ قوم اس کو ایکسیپٹ کرے گی. قوم اس لیڈر کو ایکسیپٹ کرے گی جس کو وہ ووٹ دینا چاہتی ہے, تاکہ اگر وہ سخت فیصلے کرے, پبلک سپورٹ اس کو ہوگی, لوگ اس کو لیجیٹیمیٹ مانیں گے. ہمارا انویسٹر جو باہر بیٹھا ہوا ہے اوورسیز وہ انویسٹمنٹ کرے گا, اور جو فارن انویسٹر ہے وہ بھی آئے گا آپ کے پاس, کیونکہ آپ کو تو انلیجیٹیمیٹ تصور کریں گے. اس لیے آج بھی وقت ہے جس کا جو حق ہے, کیونکہ حق کے نمائندگی یہ عوام کا ہے, یہ میرا اور بخاری صاحب کا نہیں ہے, یہ عوام کا حق ہے کہ وہ جس کو اپنے میں سے اپنا نمائندہ بنانا چاہیں وہ ان کو منتخب کریں.